अस्सलामु अलैकुम माई यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक टू माई चैनल खौफ की आवाज़। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल के बटन को भी दबा दें ताकि आने वाली हर नई खौफनाक कहानी की वीडियो आप लोगों तक पहुंच सके। उम्मीद करता हूं दोस्तों कि आप सब लोग खैरियत से होंगे और अपने अपने घरों में खुशआबाद होंगे। अल्लाह पाक हम सबको शैतानी मखलूक़ात के शर से महफूज रखें, आमीन सुम आमीन। तो चलिए बढ़ते हैं आज की इस वीडियो में पेश होने वाली खौफनाक और नाकाबिले यकीन कहानी की तरफ। वो साल गर्मियों के दिन थे। मैं एमए का लास्ट पेपर देकर घर की तरफ निकलने लगा था कि अचानक मौसम में तब्दीली पैदा होना शुरू हो गई। धूप गायब होने लग गई और तेज़ हवाएं चलने लग गईं। मेरे गांव शहर से तकरीबन 50 किलोमीटर दूर था। तभी मुझे फ़िक्र लायक हो गई थी कि वक्त से घर पहुंच जाऊं तो ही अच्छा है, ऐसा ना हो कि मैं फंस जाऊं। पेपर दिन के वक्त था, तभी ख़त्म होते होते शाम हो गई थी। मैंने फ़ौरन अपनी बाइक स्टार्ट की और गांव की तरफ निकल गया। इस बार मैंने गांव जाने के लिए शॉर्टकट का इस्तेमाल किया था क्योंकि मैं जल्द से जल्द घर पहुंचना चाहता था। रास्ते में ही बारिश भी स्टार्ट हो गई जिसने देखते ही देखते तेज़ी इख्तियार कर ली। मैं आज जिस रास्ते पर आ गया था मुझे उसका अफसोस होना शुरू हो गया था क्योंकि ऐसे मौसम में वो रास्ता बिल्कुल ही वीरान था। ना बंदा था और ना ही बंदे की ज़ात। इक्का दुक्का घर नज़र आ रहे थे मगर अब आगे बढ़कर वो भी नज़र आना बंद हो गए थे। मैंने दिल ही दिल में अफसोस तो जताया मगर फिर भी बस बाइक को भगाता हुआ रास्ते को पार करने लगा कि अचानक कुछ दूर जाकर मुझे रोड के बाएं जानिब से एक हाथ रुकने का इशारा करता हुआ नज़र आया। पहले तो मैंने सोचा कि कहीं कोई चोर ना हो, मगर जब पास पहुंचा तो वो एक बहुत ही हसीन लड़की थी जो बारिश में बिल्कुल भीग चुकी थी। मैंने उसको देखते ही बाइक रोक दी। उसने मुझे कहा कि मुझे आपकी मदद की ज़रूरत है। मैं असल में अपनी दोस्त के घर आई हुई थी। अब वापसी में मौसम इतना ख़राब हो गया है कि मुझे कोई सवारी नहीं मिल रही है। ये कुछ दूर आगे ही मेरा गाँव है, अगर आप मुझे वहाँ तक छोड़ दें तो बड़ी मेहरबानी होगी। मैंने उस लड़की को कहा कि जी कोई मसला नहीं है, मैं आपको छोड़ दूँगा, आप आकर बैठ जाएं। वो लड़की मेरे पीछे बैठ गई और कमर से मुझे पकड़ लिया। वो इंतहाई खूबसूरत लड़की थी जिसकी आंखें अपने आप में ही एक समंदर थीं। खैर, मैंने उससे रास्ते में बातचीत शुरू कर दी कि मेरा नाम इमरान है, मैं अपने पेपर्स देकर आ रहा हूँ। तो वो बोली कि मेरा नाम सोनिया है, शुक्र है कि आप मुझे मिल गए, वरना मैं तो परेशान हो गई थी कि आज क्या होगा। फिर कुछ आगे बढ़कर उसने कहा कि बस यहीं रोक दें, मेरा गांव आगे है। मैंने बाइक रोक दी और उस लड़की को अलविदा कहकर बाइक स्टार्ट करने लगा मगर बाइक स्टार्ट नहीं हुई। मैंने बहुत देर तक कोशिश की मगर बाइक ने तो स्टार्ट ना होने की कसम खा ली थी। वो लड़की मुझे देख रही थी। मैंने उससे कहा कि आप जाएं, मैं देख लूँगा। तो वो बोली कि आप आज की रात मेरे घर में क्यों नहीं रुक जाते हैं, बारिश बहुत तेज़ है, बाइक भी बंद हो गई है, यहाँ कोई सवारी अब आपको आसानी से नहीं मिलेगी, मेरे घर चलें, मैं तो वैसे भी अकेली हूँ, आज खूब बातें करेंगे। मेरे दिल में तो था कि मैं उसकी ये बात मान जाऊँ मगर घर जल्दी पहुँचने के चक्कर में मैंने इनकार कर दिया और कहा कि बहुत बहुत शुक्रिया आपका, मैं स्टार्ट कर निकल जाऊँगा। मगर फिर भी बाइक काफ़ी बार स्टार्ट करने के बावजूद भी स्टार्ट नहीं हुई। वो लड़की बोली अब इसको स्टार्ट करना फजूल है, आप बहुत ज़्यादा भीग चुके हैं, आप मेरे साथ मेरे घर चलें और इस बाइक को ये साथ वाले दरख्त के साथ पार्क कर दें। और फिर उसने मेरा हाथ पकड़ लिया। मैं भी अब मजबूर था क्योंकि मेरे पास अब कोई और हल नहीं था। मैंने वहीं दरख्त के पास बाइक खड़ी करके लॉक कर दी और उस लड़की के साथ जाने लगा। रेलवे लाइन की पटरियां क्रॉस करके हम एक पुराने कब्रिस्तान के सामने से गुजरे। मैंने उसको कहा कि आपको यहाँ से आते जाते डर नहीं लगता? तो वो भी हंस कर बोली डर किस बात का, ये तो मेरे सब अपने ही हैं। मैं उसकी तरफ हैरानी से देख रहा था। तो वो हंसते हुए बोली अरे मजाक करी हूँ, मैं कोई डरपोक लड़की नहीं हूँ और ये सब तो हमारे जैसे ही इंसान हैं, तो डर कैसा। मैंने उसकी बहादुरी भरे जवाब पर हंसी का इजहार किया। फिर वो मुझे एक पुराने से बने मकान के सामने ले आई। वो 2 मंजिला मकान था और उसके आगे पीछे कोई मकान मौजूद नहीं था। मैंने हैरत से आगे पीछे का इलाका देखा मगर मुझे कोई भी मकान नज़र नहीं आया और ना ही कोई ऐसी बिल्डिंग या कोई लोग। उस लड़की ने मुझे आवाज़ दी कि कहाँ खो गए हो, चलें अंदर आ जाएं। उसने मरकज़ी दरवाज़ा खोला और हम दोनों अंदर दाखिल हो गए।
اندر 4-5 کمرے موجود تھے اور بڑا سا لاؤنج تھا۔ مین دروازے سے لاؤنج تک بڑی سی راہداری بنی ہوئی تھی، مگر پورے گھر میں ایک عجیب سی مہک آ رہی تھی جس سے میرا دل اچاٹ ہو رہا تھا۔ اس نے کہا کہ آپ اس سامنے والے کمرے میں جا کر فریش ہو جائیں، میں آپ کو میرے بھائی کے کپڑے دے دیتی ہوں۔ میں نے اس سے اس کی فیملی کے بارے میں پوچھا تو وہ بنا کوئی جواب دیے کچن کی جانب چلی گئی۔ ہم دونوں لاؤنج میں بیٹھے کافی دیر تک باتیں کرتے رہے اور باتوں ہی باتوں میں پتہ نہیں کیوں اچانک میرے منہ سے نکل گیا کہ آپ بہت ہی خوبصورت ہیں، تو وہ ہنسنے لگ گئی۔ ہم دونوں نے وہیں چائے پی۔ میرے ذہن میں آیا کہ گھر والوں کو اطلاع تو کر دوں، مگر جب فون دیکھا تو وہ مکمل طور پر بھیگ چکا تھا اور بند ہو گیا تھا۔ اتنے میں ہی وہ میری طرف الگ نظر سے دیکھنے لگ گئی۔ اس نے مجھے میری چائے کا کپ پکڑاتے ہوئے میرے ہاتھ کو پکڑا۔ اس کے چھونے سے میرے پورے وجود میں ایک عجیب سی کیفیت پیدا ہو گئی۔ ممکن تھا کہ میں گناہ عظیم کر بیٹھتا، مگر میں نے اپنے مائنڈ کو ڈائیورٹ کیا۔ پھر وہ میرے پاس آ کر بیٹھ گئی اور اپنے ارادے کا صاف صاف اظہار کرنے لگی، مگر میں نے اس کو پیچھے کیا اور کہا کہ یہ سب ٹھیک نہیں ہے۔ ہمارے مذہب میں نکاح سے پہلے یہ سب ایک عظیم گناہ ہے۔ میں بچپن سے ہی نماز روزے کا پابند تھا۔ اس نے کہا کہ ارے نکاح بھی ہو جائے گا، مگر آج جو موقع ملا ہے اس کو مت گواؤ۔ میں نے اس کو صاف صاف انکار کر دیا، مگر پھر وہ زبردستی میں میرے قریب آنے لگی کہ اچانک اس کو عجیب سا جھٹکا سا محسوس ہوا اور وہ پیچھے ہو گئی۔ میں نے بھی اس کو اچانک پیچھے ہوتا دیکھ کر راحت محسوس کی۔ اس نے کہا کہ اپنے بازو پہ بندھا ہوا تعویذ اتار دو، ہمارے ایسے وقت میں اس کا اتارنا ہی بہتر ہے۔ مگر میں نے اس کو کہا کہ میں ایسا ویسا کوئی کام نہیں کروں گا، اور یہ تعویذ میں نے بچپن سے پہنا ہوا ہے، یہ میری حفاظت کے لیے ہے۔ تو وہ غصے میں آ گئی کہ کیا ہو تم، کیسے مرد ہو تم؟ میں تمہیں خود دعوت دے رہی ہوں مگر تم بار بار انکار کر رہے ہو۔ جبکہ وہ بہت زیادہ حسین تھی، مگر میرا دل مجھے بار بار گناہ کی طرف جانے سے روک رہا تھا۔ میں عجیب کشمکش میں تھا، مگر شاید میرے ایمان کا ہی صلہ تھا کہ میں نے وہ گناہ کرنے سے صاف صاف انکار کر دیا تھا۔ جب اس نے مجھے صاف صاف انکار کرتے ہوئے دیکھا تو کہنے لگی کہ تم مرد بھی ہو یا نہیں۔ اس کا چہرہ بدلنا شروع ہو گیا تھا، اس کی آنکھوں میں ایک عجیب سا بھیانک پن آنے لگ گیا تھا، اور دیکھتے ہی دیکھتے اس کا وجود ایک بھیانک وجود میں بدل گیا۔ اب وہ والی لڑکی نہیں تھی جس کو میں ساتھ لے کر آیا تھا۔ جیسے ہی وہ خوفناک منظر میں نے دیکھا، چیختا چلاتا کمرے سے باہر لاؤنج کی طرف بھاگا، مگر میری حالت اس وقت خراب ہوئی جب لاؤنج میں موجود مرکزی دروازہ مجھے کہیں بھی نظر نہیں آیا، بس وہاں اب دیواریں ہی موجود تھیں۔ اتنے میں ہی وہ بھیانک مخلوق بھی میرے پیچھے آ گئی اور کہنے لگی کہ آج تو نہیں بچے گا، آج تجھے مرنا ہوگا۔ آج میں اپنے شکار پر نکلی تھی اور تو میرا شکار ہے، تو مجھے مل گیا۔ میں شیطان کی خدمت کرتی ہوں اور تجھ جیسے پتہ نہیں کتنے لڑکوں کو اپنا شکار بنا چکی ہوں۔ ان کا خون پی کر شیطان کو ان کی قربانی دیتی ہوں تاکہ مجھے اور طاقت مل سکے۔ آج تک جو بھی مرد یہاں آیا وہ میرے حسن کے جال میں پھنس گیا، مگر تیرے اوپر میرا کوئی اثر نہیں ہوا۔ مجھے بہت محنت کرنی پڑی ہے تیرے اوپر، مگر اب تیرا انجام موت ہے۔ میں نے جیسے ہی یہ سنا میری تو حالت خراب ہو گئی۔ میں نے وہاں سے بھاگ کر ایک کمرے میں گھسنا چاہا اور مجھے ایک کمرہ مل گیا جہاں کا دروازہ کھلا تھا، مگر جب میں اس کمرے میں گیا تو میری حالت خراب ہو گئی۔ وہاں بہت ساری انسانی کھوپڑیاں اور ہڈیاں موجود تھیں اور بہت گندی بدبو تھی۔ وہ بھیانک مخلوق بھی وہاں آ گئی۔ میں نے اسی وقت آیت الکرسی پڑھنا شروع کر دی اور اس کے بعد سورہ بقرہ جتنی بھی مجھے یاد تھی میں نے اس کی تلاوت اونچی آواز میں کرنا شروع کر دی۔ وہ تلاوت سن کر چلانے لگی اور کہنے لگی کہ بند کر ورنہ میں تجھے مار دوں گی، مگر میں نے اونچی آواز میں ہی تلاوت جاری رکھی اور کمرے سے باہر آ گیا۔ اب لاؤنج میں موجود سارے دروازے عیاں ہو چکے تھے، مگر میں نے بھاگنے کی بجائے واپس کمرے میں جا کر تلاوت جاری رکھی تو وہ اور بھی زیادہ بھیانک طریقے سے چیخنے لگی۔ اس کو احساس ہو گیا تھا کہ آج اس نے غلط شکار پکڑ لیا ہے۔ دیکھتے ہی دیکھتے اس کے وجود میں آگ لگنا شروع ہو گئی اور اس کا وجود پوری طرح سے جل گیا اور پھر اس کا نام و نشان غائب ہو گیا۔ میں نے تلاوت جاری رکھی اور پھر میں وہاں سے بھاگتا ہوا باہر آ گیا جہاں میری بائک کھڑی ہوئی تھی۔ میں نے پہلے ہی کک ماری تو بائک اسٹارٹ ہو گئی۔ میں اللہ پاک کا شکر ادا کرتے ہوئے وہاں سے نکل گیا اور پھر کبھی بھی دوبارہ میرا وہاں سے گزر نہیں ہوا، مگر میں نے اللہ پاک کا شکر ادا کیا کہ اس نے میرے ایمان کو تازہ رکھا، ورنہ میں آج زندہ نہیں ہوتا۔